बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन के दरमियान फ़रोई मसाइल के अंदर हमेशा इख्तिलाफ़ रहा है और ये इख्तिलाफ़ कोई बड़ी बात नहीं, और ये इख्तिलाफ़ हमेशा उम्मत के लिए रहमत बनकर आया। लेकिन उम्मत की कम नसीबी और बदबख्ती यूँ देख लें कि हमने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अजमाइन के दरमियान तकसीम शुरू कर दी कि अहले तशरीह कहते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु हमारे हैं, और दूसरे कहते हैं कि दूसरे सहाबा हमारे हैं। अगर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ख़िलाफ़ किसी सहाबी ने कोई बात कर दी तो अहले तशरीह नाराज़ हो जाते हैं। हालांकि सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अजमाइन आपस में शीरो शकर थे, फ़रोई मसाइल के अंदर इख्तिलाफ़ चलता रहता था, तो ये इख्तिलाफ़ हमेशा ही उम्मत के हक़ में था। तो आज मैं एक ऐसे मसले की तरफ आपकी रहनुमाई करना चाहता हूँ जिसमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु चैलेंज किया कि मैं आपको मुबाहले की चैलेंज करता हूँ कि आओ मेरे साथ मुबाहला करो। तो यानी इतना इख्तिलाफ़ फ़रोई मसाइल के अंदर, लेकिन इस इख्तिलाफ़ के बावजूद भी सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अजमाइन की एक दूसरे से महब्बत कम नहीं होती थी। इसलिए हम आपस में सहाबा के जो फ़रोई मसाइल के अंदर इख्तिलाफ़ है उनको इशू बनाकर आपस में दस्तो गिरेबाना हूँ कुछ होश करें। कुरान पाक की एक आयत है, व उलातुल अहमाल अजलहुन्ना अन यज़अन हमलहुन्ना, कि हमल वाली औरतें उनकी मुद्दत ये है कि वो हमल को वज़ा कर दें, यानी हमल जन दें। उनका हमल का बच्चा पैदा हो जाए तो उनकी इद्दत ख़त्म हो जाती है। ये कुरान की आयत है। इसी तरह सूरत बकरा के अंदर कुरान पाक की एक आयत है, वल्लज़ीना युतवफ़्फ़ऊना मिनकुम व यज़रून अज़वाजन यतरब्बसना बिअन्फुसिहिन्ना अर्बअत अशहुरिन व अशरा। और ये जो पहली आयत मैंने आपको बताई, व उलातुल अहमाल अजलहुन्ना अन यज़अन हमलहुन्ना, ये पहले नाजिल हुई, और सूरत बकरा वाली जो आयत है ये बाद में नाजिल हुई। तो पहली वाली आयत जो है वो हामला के लिए है, और दूसरी जो सूरत बकरा की आयत है ये आम है, हामला हो या गैर हामला, ये दोनों पर दलालत करती है कि इनकी इद्दत 4 महीने और 10 दिन है। ये उमूम पर दलालत करती है। और जो पहली आयत है व उलातुल अहमाल अजलहुन्ना अन यज़अन हमलहुन्ना, ये हामला औरत के ऊपर दलालत करती है कि उसकी इद्दत है वज़ा हमल। पहली आयत दलालत करती है कि हामला की इद्दत वज़ा हमल है, खा वो मुतलका हो या बेवा हो। अब इन दोनों के दरमियान उमूम खुसूस मिन वजह की निस्बत है, जिसमें 2 मादे इफ्तराक के हैं और 1 मादा इज्तिमा का है। बस मादा इज्तिमा में दोनों बाहम मुतारिज़ हैं, और वो औरत के जो हामला और मुतवफ़ी अन्हा ज़ौजा हो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि ऐसी औरत, इसकी इद्दत जो मुद्दत है वो अबअदुल अजलैन है, यानी अगर वज़ा हमल करीब है और 4 महीने और 10 दिन दूर है तो ये औरत अबअदुल अजलैन में से जो दूर वाली इद्दत है वो गुजारेगी, यानी कि 4 महीने और 10 दिन गुजारेगी। और अगर उस औरत का वज़ा हमल दूर है और 4 महीने 10 दिन नज़दीक है तो वो औरत वज़ा हमल वाली इद्दत गुजारेगी। ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है, आपका मसलक है। अब हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो जलीलुल क़द्र सहाबी हैं, उन्होंने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला से इख्तिलाफ़ किया इस मसले के अंदर। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मौक़िफ़ ये है, उनका मसलक ये है कि जो हामला औरत है
اس کی عدت وضع حمل ہے، چاہے اس کا خاوند فوت ہو گیا ہے اور ابھی وہ خاوند پھٹے پہ پڑا ہوا ہے، ابھی اس کو غسل بھی نہیں دیا گیا، کفن بھی نہیں دیا گیا، اور ادھر عورت کی وضع حمل ہو گئی، بچہ پیدا ہو گیا، تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا موقف یہ ہے کہ اس عورت کی عدت ختم ہو گئی ہے، وضع حمل کے ساتھ ہی اس کی عدت ختم ہو گئی۔ اب دونوں حضرات کا آپس میں اختلاف ہے ایک اس مسئلے کے اندر۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابعد الاجلین والی عدت گنتے ہیں، اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے ہیں، ایسی عورت کی عدت کیا ہے، وضع حمل ہے، چاہے 1 دن گزری، 2 دن گزری، یا 10 مہینے کے بعد وضع حمل ہوا، 9 مہینے کے بعد ہوا۔ اب ان دونوں حضرات کا آپس میں اختلاف ہوا، یہ فروعی مسائل ہیں۔ اب حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مباہلے کا چیلنج کیا کہ اگر آپ اس اپنے مسئلے کے اندر، اس موقف کے اندر آپ صحیح ہیں، یعنی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے اوپر اتنا اعتماد تھا، بھروسہ تھا کہ انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مباہلے کا چیلنج کیا۔ مباہلہ کیا ہوتا ہے کہ دونوں گروپ اپنے اپنے بیوی بچے لے کر ایک میدان میں جمع ہو جاتے ہیں اور اللہ سے استغاثہ کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ جو ہم میں سے جھوٹا ہو اس کے اوپر لعنت کر۔ اب حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے حضرت علی کو چیلنج کیا ہے۔ اب جب یہ مسئلہ سامنے آئے گا تو اہل تشیع کیا کہیں گے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے غلطی کی ہے، انہوں نے حضرت علی سے اختلاف کیا ہے۔ تو ان اختلافات میں ان صحابہ کی آپس میں تو محبت برقرار ہے، لیکن کم نصیبی اور بد نصیبی ہماری ہے کہ ہم ان چھوٹے مسائل کو، فروعی مسائل کو ایشو بنا کر ہم نے صحابہ کرام کے درمیان تفریق پیدا کر دی ہے، حالانکہ میرے نبی کے صحابہ آپس میں شیر و شکر ہے۔ تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ حضرت علی کو مباہلے کا چیلنج کیا کہ اگر آپ اپنی بات میں سچے ہیں تو آؤ اپنے اہل و عیال کو لے، اور میں بھی اپنے اہل و عیال کو لے کے آتا ہوں، ایک میدان میں جا کر مباہلہ کرتے ہیں۔ تو دیکھو حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شان وہ سب کے سامنے عیاں ہیں، اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی کیا شان ہے وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے ہے، لیکن یہ فروعی مسائل ہیں، اور اسی کے اوپر فقہ حنفی میں مسئلہ ہے۔ فتویٰ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بھی یہی ہے کہ جو حاملہ ہے اس کی عدت وضع حمل ہے، چاہے وہ 10 دن کے بعد بچہ پیدا ہو جائے یا 20 دن کے بعد بچہ پیدا ہو جائے، یا خاوند کے فوت ہونے کے 2 دن یا 1 دن یا 1 گھنٹے کے بعد بچہ پیدا ہو جائے، تو وہ عورت اس کی وضع حمل کے بعد فوراً وہ کیا ہوگی، اس کی عدت پوری ہو جائے گی اور وہ دوسری جگہ کہیں نکاح کر سکتی ہے، پیغام بھیج سکتی ہے۔ یہ فقہ حنفی کے اندر بھی، اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے اسی کو اختیار کیا ہے۔ تو بہرحال صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین کے درمیان ایسے فروعی مسائل کے اندر اختلاف چلتے رہے ہیں، تو ہم لوگوں کے لیے یہ ہے کہ ہم سب کی محبت اپنے دل میں رکھیں۔ صحابہ کی محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ہمارے ایمان کا جز ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو صحابہ کرام کی عقیدت اور محبت نصیب فرمائے۔